अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान और मैं हूं नूर सरास। नाज़रीन, आज बात करेंगे बजट के ऊपर, लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक गुजारिश है कि ये मेरी जो आवाज़ है ये आपने हुकूमती एहलकारों तक पहुँचानी है, क्योंकि ये किसी की अमानत है। और अगर आपको ये बात अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर करना, क्योंकि सोशल मीडिया की ताकत का अंदाज़ा हम सबको है कि कोई भी इशू के ऊपर जब बात होती है, जब उसके ऊपर ज़्यादा व्यूवर चले जाते हैं, वो हुकूमत के कानों तक पहुंच जाती है, तो उस पर कोई ना कोई एक्शन हो जाता है। मेरे कुछ व्यूवर्स और मेरे कुछ दोस्त जो ज़िला कसूर के सरहदी देहातों में रहते हैं, उनको मोबाइल सिग्नल की सहूलत मौजूद नहीं है। उनके घरों में, उनके गाँव में, उनके जहाँ वो रहते हैं वहाँ पर मोबाइल सिग्नल और इंटरनेट की सहूलत मैसर नहीं है। क्योंकि देहाती सरहदी एरिया है तो कुछ ना कुछ वजह हो सकती है, लिहाजा गवर्नमेंट को चाहिए कि उनको जो सहूलियात है मोबाइल की और इंटरनेट की वो देनी चाहिए, क्योंकि उनमें कुछ स्टूडेंट्स भी हैं, जब वो अपने घरों में होते हैं तो उनको इंटरनेट की सहूलत नहीं मिलती, जिससे उनकी तालीम का भी हर्ज हो रहा है। तो जो जहाँ भी रहता है, शहर में रहता है या गाँव में रहता है, उसके इक्वल हकूक़ होते हैं। और हुकूमत को चाहिए कि ये जो देहाती बैकवर्ड एरियाज़ हैं जहाँ पर मोबाइल के सिग्नल नहीं थे, वहाँ पर मोबाइल सिग्नल पहुँचाने में अपना कोई अहम किरदार अदा करें और किसी भी इदारे की ड्यूटी लगाकर उनका मामला हल करें। अब बात करते हैं बजट के ऊपर। बजट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने बजट पेश कर दिया। इस हालात में ये जैसा भी बजट है, इस पर तनकीद करना या इसकी हमायत करना वो मुनासिब नहीं है। लेकिन मैं दो चीज़ों के ऊपर बात करूंगा, क्योंकि मैं एक्सपर्ट नहीं हूं बजट का, और ना ही माहिर इक़्तिसादियाती हूं, और ना ही मुआशियात का मुझे पता है। और मैं दो चीज़ों पे बात करूंगा। अगर आपको पसंद आए आप शेयर करना, अगर पसंद ना आए तो शेयर करने की ज़रूरत नहीं है। पहली बात कि कुछ लोग जो शरपसंद अनासर हैं, जो दुश्मन मुल्कों के पेरोल पर काम करते हैं, उन्होंने सोशल मीडिया पर यह बात फैलाई हुई है कि हमारे मुल्क का आधे से ज़्यादा हिस्सा जो बजट है वो आर्मी के ऊपर खर्च होता है, हमारे दफाई इदारों के ऊपर खर्च होता है, जो सरासर गलत और बेबुनियाद है। हमारी दफा के ऊपर सिर्फ 1400 अरब का बजट है, जो टोटल बजट का सिर्फ 16% या 17 या 18%, 16 से 18% तक बनता है। टोटल बजट का 1400 अरब डॉलर जो दफा के ऊपर खर्च हो रहा है, मैं समझता हूँ ये बहुत ही कम है। इसको बढ़ाने की ज़रूरत है ताकि हमारा दफा और मजबूत हो। आज अगर हम सुकून की नींद सो रहे हैं, हमारी इज़्ज़तें महफूज हैं, हमारे घर महफूज हैं, तो सिर्फ़ और सिर्फ पाक आर्मी और एजेंसीज़ की वजह से। तो इसलिए मेरे ख्याल में तो इनका बजट और बढ़ाना चाहिए ताकि पाकिस्तान का जो दफा है वो मजबूत हो और हम दुश्मन की आंख से आंख मिलाकर बात करने की जुर्रत कर सकें। और जो बजट का आधे से ज़्यादा हिस्सा कहाँ पे खर्च होता है, असल सोचने की बात वो है 3200 समथिंग 3230 या 3220-25 अरब रुपया जो है वो कर्ज़ों की मद में इस्तेमाल हो रहा है, वो सूद के मद में हो रहा है, वो कर्ज़ों की रीशेड्यूलिंग, जो कर्जा लेकर हुकूमती एहलकार अय्याशियाँ करते हैं। 3200 अरब जो टोटल बजट का 40% या 42% बनता है, इसको कम करने की ज़रूरत है। को दर्जा चहारम और दूसरे मुलाजमों की तनख्वाहें बढ़ानी चाहिए थी, बेशक 10% ही बढ़ाते, क्योंकि जब टैक्स बढ़ता है, जब महंगाई बढ़ती है, तो दर्जा चहारम का जो मुलाजम है उसकी सैलरी कितनी होती है, उनके बीवी बच्चे हैं, उनका सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है। उन्होंने भी स्कूलों की फ़ीस, हॉस्पिटल के खर्चे, सब कुछ सर्वाइव करना होता है, जो गरीब आदमी के लिए मुश्किल हो जाता है। मगर आपके जो टीम है, जो ब्यूरोक्रेट हैं, जो टेक्नोक्रेट हैं, जो MNA MPAs हैं, ये लाखों रुपये तनख्वाह ले रहे हैं, मरात ले रहे हैं, ये आवाम के नौकर हैं, ये आवाम की खिदमत करने के लिए आवाम का वोट लेकर असम्बली में आते हैं, ना कि तनख्वाहें ले रहे हैं। ये तो अपने बिजनेस करते हैं, इनके तो बहुत बड़े बड़े बिजनेस हैं।
یہ تو سبسڈی جو لے رہے ہیں یہ ان کے لیے کافی ہے، ان کو تنخواہیں ان کے مراعات کم کرنے چاہیے۔ یہ جو افسر شاہی ہے، جن کے بچے پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھتے ہیں، جن کا بل حکومت ادا کرتی ہے، جن کے ہاسپٹل پرائیویٹ ہیں، پرائیویٹ ہاسپٹل میں ان کا علاج ہوتا ہے، بلکہ پاکستان کے اندر بھی نہیں بیرون ملک ان کا علاج ہوتا ہے، ان کے بچے اچھے اچھے اسکولوں میں بڑے مہنگی فیسیں دے کر پڑھتے ہیں، اور ان کا جو پورا خرچہ ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان ادا کر رہی ہے۔ اور آپ نے غریب کو کیا دیا؟ اس بجٹ میں آپ نے مزدور کو کیا دیا؟ اس بجٹ میں آپ نے کسان کو کیا دیا؟ اس بجٹ میں آپ نے طالب علم کو کیا دیا؟ اس بجٹ میں آپ نے جو غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کر رہا ہے اس کو کیا دیا؟ سوچنے کی بات یہ ہے جناب عمران خان صاحب، آپ نے تو 9 لاکھ تنخواہ اپنی کر دی، آپ نے اپنے کابینہ کی 300% تنخواہ بڑھا دی، ان کو تنخواہیں دینے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو کھاتے پیتے گھروں سے کے لیے شیڈولنگ، جو قرضہ لے کر حکومتی اہلکار عیاشیاں کرتے ہیں، 3200 ارب جو ٹوٹل بجٹ کا 40% یا 42% بنتا ہے، اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی ملک قرضوں کے اوپر نہیں چلتا۔ جناب عمران خان صاحب، آپ کے جو اہلکار ہیں، آپ کے کابینہ کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو عوام کے پیسوں، عوام کے ٹیکسوں سے عیاشیاں کر رہے ہیں اور 3200 ارب روپیہ سود اور قرضوں کی مد میں جا رہا ہے، اس کو روکنے کی ضرورت ہے، اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہیں آپ نے نہیں بڑھائی، IMF کہنے پر ان کی تنخواہیں بھی بڑھانا چاہیے تھی، حالات جیسے بھی ہوں۔ اکانومی کرونا نے اگر ڈیمیج کی ہوئی ہے، یہ تو ایک بہانہ ہے، کیونکہ آپ کرونا آیا تھا مارچ میں، آپ فروری تک کی اکانومی دیکھ لیں، یہ تو کرونا نے آپ کی کارکردگی پر ایک پردہ ڈال دیا ہے، اور آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کرونا کی آڑ لے کر سرخرو ہو رہے ہیں، نہیں تو آپ نے جو اکانومی کا حال کیا ہے اس سے عوام کا کنجوبر نکل چکا ہے۔ تو میں بات کر رہا تھا بجٹ کے اوپر، 3200 ارب روپیہ جو قرضوں کی مد میں جاتا ہے اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ اس بجٹ میں آپ نے تنخواہیں IMF کے کہنے پر نہیں بڑھائی، آپ کو درجہ چہارم اور دوسرے ملازموں کی تنخواہیں بڑھانی چاہیے تھی، بے شک 10% ہی بڑھاتے، کیونکہ جب ٹیکس بڑھتا ہے، جب مہنگائی بڑھتی ہے تو درجہ چہارم کا جو ملازم ہے اس کی سیلری کتنی ہوتی ہے؟ ان کے بیوی بچے ہیں، وہ ان کا سروائیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے، انہوں نے بھی سکولوں کی فیس، ہاسپٹل کے خرچے، سب کچھ عوام کے ٹیکسوں کے پیسے سے ان کی جو مراعات ہیں وہ جاتی ہیں، اور غریب ٹیکس دینے کے باوجود ہمیشہ پس رہا ہے۔ عوام نے آپ کو منتخب اس لیے کیا تھا کہ پچھلی حکومتیں چور تھیں، آپ ایماندار ہیں، آپ صادق الامین ہیں، آپ نے قانون کی بالادستی کرنی تھی، آپ نے قانون کو خاص و عام کے لیے عام کرنا تھا، آپ نے عدالتوں کو مضبوط کرنا تھا، آپ نے ٹیکس کا نظام ٹھیک کرنا تھا، آپ نے ادارے مضبوط کرنے تھے۔ آپ ادارے مضبوط کرنے کی بجائے آپ اداروں کو استعمال کر رہے ہیں، اور غریب آدمی غربت کی چکی میں ایسے پس رہا ہے کہ وہ ابھی آپ کا نام لینا بھی گوارا نہیں کرتا۔ آج بھی وقت ہے، بجٹ جیسا بھی ہے، جو بھی ہے، وہ آپ جانو اور بجٹ جانے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو 3200 ارب روپیہ ہے، جو بجٹ کا 40% ہے، اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے، اور جو مراعات وزیروں مشیروں کو مل رہی ہیں وہ کم کر کے غربا کو، مسکینوں کو، سرکاری ملازموں کو دینی چاہیے۔ جو درجہ چہارم کے ملازم ہیں، جو کم آمدنی والے لوگ ہیں، ان کو وہ مراعات دینی چاہیے جن کے وہ حقدار ہیں۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر۔